बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैपिटल टॉक में खुश आमदीद। आप सबको ईद मुबारक हो। लेकिन ईद मुबारक के साथ साथ आप ये तो जानते ही हैं कि एक तरफ महंगाई है और दूसरी तरफ कसाई है और तीसरी तरफ आप सब के लिए रुसवाई ही रुसवाई है। मसला ये है कि इन हालात में आम आदमी के लिए बकरा या दुम्बा ख़रीदना बहुत मुश्किल हो गया है, और अगर सरतोड़ कोशिश करके बकरा या दुम्बा ख़रीद भी लिया जाए तो फिर महंगाई जो है वो इतनी बढ़ चुकी है कि कसाई के दाम जो हैं वो नाकाबिले बर्दाश्त हैं। कसाई बहुत महंगे हैं और कसाई भी अगर मिल जाए तो आम तौर पे जैली कसाई के साथ पाला पड़ जाता है। तो ईद कुर्बान में लोग जो हैं वो कुर्बानी देते हैं ताकि अल्लाह ताला को खुश करें, लेकिन इस माहौल में भी जैली कसाई जो हैं उनकी भरमार है। और इन हालात में ऐसा लगता है कि आम आदमी बेचारा खुद एक बकरा है जो जानवर की कुर्बानी देने की कोशिश में दरअसल अपनी ही कुर्बानी दिए जा रहा है, क्योंकि हर कोई उसको लूट रहा है। तो आज आप सोच रहे होंगे कि मैंने क्या गुफ्तगू शुरू कर दी। मैं आज गुफ्तगू ये करना चाहता हूँ कि ईद कुर्बान जो है उस पर हम जानवरों की कुर्बानी करते हैं, लेकिन हम अपनी अपनी जैली और झूठी अना की कुर्बानी क्यों नहीं करते। अक्सर लोग जो हैं वो शायद मुझसे इत्तेफाक नहीं करेंगे, लेकिन मैं समझता हूँ कि इस वक्त पाकिस्तान के बहुत से मसाइल की वजह ये है कि झूठी और जैली अना जो है ज़िद, ये एक बहुत बड़ा मसला है। तो ईद कुर्बान पे इसको कुर्बान करने के बारे में भी बात करनी चाहिए। गुफ्तगू के लिए हमारे साथ मौजूद हैं सेनेटर डॉक्टर मुसद्दिक मलिक साहब, वज़ीर ममलिकत बराए पेट्रोलियम। यहाँ पे मौजूद हैं जनाब शुएब शाहीन साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी के मेंबर हैं। और कराची में मौजूद है मेरे साथ मज़हर अब्बास साहब, किसी तारुफ के मोहताज नहीं। मैं कोई आज बहुत शकील गुफ्तगू नहीं करना चाहता। तो सबसे पहले डॉक्टर मुसद्दिक मलिक साहब ये बताइए कि आपने बकरा ख़रीद लिया? जी मैंने आपकी तरह ये सारा काम जैसे आप बता रहे थे लीज आउट किया हुआ है। तो मेरी बेगम, मेरी वालदा और दीगर घर के अरकान जो हैं वो ये तमाम इंतज़ामात मुकम्मल रखते हैं। हाँ। ताकि कुर्बानी मेरी हो लेकिन की बकरे की जाए। तो दरअसल आप मुल्क व कौम की इतनी ज़्यादा खिदमत में मसरूफ़ हैं और दिन रात आपके इस खिदमत के लिए वक्फ है, तो इसलिए आपको टाइम नहीं मिलता। तो आपके भी हालात ऐसे हैं कि बकरे की जो कीमत है उसकी वजह से आपको लगता है कि यह आपकी कुर्बानी हो गई है। मेरे ख्याल में आपने जो इब्तदाइया दी है वो किसी हद तक ठीक है कि यहाँ पे महंगाई का बहुत ज़्यादा बोझ है और लोगों की क़ुव्वत ख़रीद जो है वो आहिस्ता आहिस्ता कम हो रही है। और इन्हीं को तब्दील करने के लिए जितनी चीज़ें आपके सामने आ रही हैं, अभी आपने देखा कि वज़ीर आज़म ने ख़ुद लीड ली। ये अनप्रेसिडेंटेड है कि किसी मुल्क का वज़ीर आज़म जो है वो लीडरशिप दिखाए। और एक आप समझ लीजिए कि जो एक फ़्रांस के अंदर उनकी मुलाकात हुई, इत्तफ़ाक़ी मुलाकात हुई IMF को, उसको उन्होंने एक टर्न अराउंड का रंग दे दिया। और उसकी वजह यह है कि हम जिस ज़ाविये से भी देखते हैं, कोई भी गुफ्तगू करते हैं, उसमें नाउमीदी की एक झलक नज़र आती है। और मेरे ख़्याल में किसी भी कौम के अंदर अगर नाउमीदी छा जाए तो फिर उससे निकलना बहुत मुश्किल है। आप इक़्तिसादी हालात से निकल सकते हैं, आप मुआशी हालात से निकल सकते हैं, आप हमारे जो थोड़ी ले दे हो रही है मुआशरे में, जिसका आपने ज़िक्र किया कि शायद अना सामने आ गई है, ज़बान में बहुत तुर्शी आ गई है, इन चीज़ों को ठीक करने की कोशिश करते हैं। लेकिन अगर किसी मुआशरे में उम्मीद ख़त्म हो जाए और सिर्फ बात यही नाउमीदी की रह जाए तो फिर बहुत मुश्किल पड़ जाती है। तो मेरे ख़्याल में अब सबसे बड़ा चैलेंज भी और जो लीडरशिप वज़ीर आज़म भी दिखा रहे हैं और हमारी भी जो कोशिश है वो ये है कि आवाम को उम्मीद दिखाई जा सके। ऐसा नहीं कि मुश्किल वक्त नहीं है, ऐसा नहीं कि उनको दरगुजर किया जाए या उनको ऐसे ही बस ब्रश ऑफ कर दिया जाए कारपेट के नीचे, बिल्कुल ऐसा नहीं है। लोगों के दुख दर्द को सामने रखा जाए, मगर फिर उसके बाद उन्हें दिखाया जाए कि इंशाअल्लाह आने वाले वक्त में ये दुख और दर्द दूर हो जाएंगे और बेहतरी की उम्मीद। और वैसे भी ईद का वक्त है तो ईद पे तो कोई पॉजिटिव बात ज़रूर करनी। बिल्कुल पॉजिटिव बात मैं मेरी आपसे भी दरख्वास्त और दीगर मेहमानों से भी होगी कि आज बात को ज़रा अच्छे अंदाज में आगे लेके चलते कि लोगों को उम्मीद भी दिलाते। शुएब शाहीन साहब, ईद की रात है तो अच्छी बातें हमें करनी चाहिए। बकरा ख़रीद लिया आपने? नहीं जी, मैं ख़रीदने गया था। पिछले साल मैंने 2 बकरे ख़रीदे, 35-35 हज़ार रुपये का एक।
اب وہ اسی طرح کا ایک بکرا 70,000 روپے میں دے رہا تھا بندہ. تو امید ہے کہ آج رات تک میں انشاءاللہ کوشش کر کے اب 2 کی بجائے اب ایک بکرا ہی خریدنے پہ مجبور ہوں گا. اور پھر اس کے بعد یہ امید ہے آپ کو کہ کسائی مل جائے گا؟ کسائی کا مشکل ہی ہے، اگر کسائی مل گیا اگر قسمت میں تو، ورنہ پھر جو اویلیبل کسائی ہوگا اس کی آپ کی امید ابھی قائم ہے؟ امید ابھی قائم ہے، امید پہ ہی دنیا قائم ہے. لیکن میں ایک بات کہوں، امید کی بات کر رہے ہیں مصدق ملک صاحب، بڑے اچھے آدمی ہیں، لیکن مجھے یہ بتائیں، امید ایک نوجوان، ایک عام آدمی، غریب آدمی، ایک مڈل کلاس کا بچہ، لڑکا، ایک اس غربت، مہنگائی، بے روزگاری کے عالم میں امید کس سے رکھے؟ آج آپ کے ملک کے خلاف زہر اگلا ہے مودی نے اور بائیڈن کے ساتھ مل کے، اور ہماری سیاسی اشرافیہ دبئی میں بیٹھ کے اقتدار کی بندر بانٹ کر رہی ہے، اور آپ کے 25 کروڑ لوگوں کے حقوق کا فیصلہ کرنے جا رہی ہے کہ اگلا اقتدار کس کو ملنا ہے اور کیسے ملنا ہے اور کیا بندر بانٹ ہونی ہے. مظہر عباس صاحب یہ بتائیں کہ پچھلے سال اور اس سے پچھلے سال اور اس سے پچھلے سال جو عید تھی اور آج جو عید ہے، اس میں کیا فرق ہے؟ دیکھیں میر صاحب، مسئلہ یہ ہے کہ ہم بہت دکھاوا ہے ہمارے اندر. ہمیں نہ اصلی بکرا ملتا ہے نہ اصلی قصائی ملتا ہے. 2 نمبری کا معاشرہ ہے. جعلی قصائی جو ہے جس طرح بکرے کاٹتے ہیں، اسی طرح ہمارے معاشرے میں بھی ایسے بے شمار جعلی قصائی ہیں جو عید کے علاوہ بھی کاٹتے ہیں. دیکھیے صورتحال بہت، ہم نے کبھی بھی اپنے بچوں کو، میں نے نہیں دیکھا کہ ہمارے یہاں جو لوگ بچوں کو بکرا پکڑا دیتے ہیں، وہ گھما لیتے ہیں، گائے پکڑا دیتے ہیں، کبھی اس قربانی کی اہمیت سے آگاہ نہیں کیا کہ یہ ہے کیا قربانی، اور اس کی جو بیسک اسپرٹ ہے اس سے کبھی بھی ہم نہیں آگاہ کیا. مجھے نہیں لگتا کہ ہمارے یہاں بیٹھا کے بچوں کو بتاتے ہیں کہ یہ بکرا کیوں خریدا ہے ہم نے، یہ گائے کیوں خریدی ہے، اس عید کی اہمیت کیا ہے. اس عید کو صرف محض عید بنا کے ہم ختم کر دیتے ہیں. دکھاوا ہر جگہ آپ کو نظر آئے گا معاشرے میں. جس کو سب سے زیادہ منع کیا گیا ہے وہ ہمیں سب سے زیادہ نظر آتی ہے اس میں. تو بیسکلی ایک ہپوکریٹک سوسائٹی میں جو چیزیں ہوتی ہیں وہ چیزیں ہمیں یہاں نظر آ رہی ہیں. ہمارے یہاں ظاہر ہے جو لوگ، آپ مجھے بتائیں کہ مجھے نہیں پتا مصدق ملک صاحب اس کا جواب دے سکتے ہیں کیا، کہ اس عید پر کیا سارے پینشنرز کو ان کی پینشن مل گئی؟ کیا ریڈیو پاکستان کے پینشنرز کو ان کی پینشن مل گئی؟ کیا کے ایم سی کے پینشنرز کو ان کی پینشن مل گئی؟ ہزاروں کی تعداد میں، کوئی کم تعداد نہیں ہے. میں جانتا ہوں کچھ لوگوں کو جو پچھلی عید پہ پینشن لینے گئے تھے، اس عید تک انہیں پینشن نہیں ملی تھی. تو آپ یہ تصور کریں کہ ان لوگوں کا کیا حال ہوگا. ہم نے کبھی بھی اس طرف سوچا ہی نہیں. ہم نے اس سائٹ پر کہ ہمارے یہاں دکھاوا ایسا ہوتا ہے. خواجہ آصف صاحب تقریر کرتے ہیں کہ جی پروٹوکول کے خلاف تقریر کرتے ہیں. تو لیٹس سٹارٹ فرام ٹوڈے. پرائم منسٹر ختم کریں اپنے سارے پروٹوکولز، منسٹرز ختم کریں اپنے. مجھے یاد ہے 70s میں، آپ کو بھی یاد ہوگا میر صاحب، کہ 70s میں سوائے پریزیڈنٹ، پرائم منسٹر اور چیف منسٹرز کے کسی کو گاڑی پہ جھنڈا لگانے کی اجازت نہیں تھی. اس میں ہمارے یہاں وہ جو دکھاوا ہے وہ نہیں ختم ہوتا، اوپر سے لے کے نیچے تک. یہ ہے نا جھوٹی انا، یہ جو جھنڈا گاڑی پہ لگتا ہے یہ ہے جھوٹی انا. اس کو بھی قربان کرنے کی ضرورت ہے. اچھا ایگزیکٹلی یہی دیکھیں، یہی جب تک ہم اس طرف نہیں جائیں گے، یعنی لیڈرز ہیز ٹو اسٹارٹ فرام دا فرنٹ. لیڈر جب خود لیڈ کرے گا، خود بائی ایگزامپل سیٹ کرے گا، تو ظاہر ہے لوگ بھی اس کو فالو کریں گے. لیکن اگر آپ سیلاب میں بھی سوٹ پہن کر جائیں گے اس آدمی کے پاس جس کے پاس کھانے کے لیے 2 وقت کی روٹی نہیں ہے، تو اس کا کیا امپریشن بنے گا آپ کے بارے میں؟ اچھا اب آپ نے میرا خیال ہے ہمیں بائی ایگزامپل سیٹ کرنا چاہیے.